सामीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि एक उस्ताद को कौम का मेमार कहा जाता है, क्योंकि एक टीचर की काविशों और मेहनत की बदौलत ही एक तामीरी और महज़ब समाज वजूद में आता है। हमारी सोसाइटी का हर कामयाब शख्स बनाने में उस्ताद का एक कलीदी रोल होता है, चाहे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, वकील हो, जज हो, सहाफ़ी हो, बिजनेसमैन हो। गरज समाज के लिए कोई भी कंस्ट्रक्टिव शख्सियत बनाने में असातिज़ा लगन और मेहनत के साथ काम करते हैं। हमारी नई नस्ल को एक इख्तराई तरह देने और अजहान को दानिशवराना सतह तक पहुँचाने के लिए भी असातिज़ा नुमाया रोल अदा करते हैं। और अगर उस्ताद मेहनत, ईमानदारी और बेलोस तरीके पर खिदमात अंजाम दें, यकीनी तौर पर उसके मस्बत नताइज सामने आ जाते हैं। हमारे मुल्क में इस तरह के असातिज़ा की इज़्ज़त अफजाई के लिए उन्हें वक़ार बख्शने के लिए कौमी सतह के अवार्ड्स दिए जाते हैं, जिन्हें बेस्ट नेशनल टीचर्स अवार्ड कहा जाता है। हाल ही में यूम असातिज़ा के मौके पर पूरे मुल्क से मुंतखब किए गए 82 असातिज़ा साहिबान को एजाज़ात से नवाजा गया और सदरी जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने विज्ञान भवन नई दिल्ली में एक पुरवकार तकरीब पर असातिज़ा को अवार्ड से सरफराज किया। खुशकिस्मती की बात है कि वादी कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली डॉक्टर उरफाना अमीन भी अवार्ड हासिल करने वालों में शामिल थीं। इस वक्त डॉक्टर उरफाना हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा हैं। इनसे हम उनके तजुर्बात, उनके काम, उनकी मोटिवेशन और दूसरे अहम पहलुओं पर बात करेंगे। डॉक्टर उरफाना अमीन साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहिबा, आपका खैर मकदम आकाशवाणी के स्टूडियोज़ में। पहले हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको मुबारकबाद। खैर मुबारकबाद। मैम, कैसा महसूस कर रही हैं आप अवार्ड हासिल करने के बाद? ऑनरेबल सदर जमहूरिया से अवार्ड हासिल करना, ऑनरेबल वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात करना, कैसा तजुर्बा रहा? ये बहुत ही अच्छा तजुर्बा रहा मेरा। मुल्क की सबसे अहम और सबसे आला मुकाम की शख्सियत जी जो वज़ीर आज़म हैं जी, श्री नरेंद्र मोदी साहिब, और जो हमारी सदर जमहूरिया हैं जी मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू, इन दोनों शख्सियात के साथ मुलाकात करना मेरे लिए बहुत ही अहम भी रहा और मैं काफ़ी खुशी महसूस कर रही हूँ। मुझे यूँ लगता है कि वो कहते हैं ना, हम सितारों से उनके ऊपर चढ़ जी, रहे हैं, बिल्कुल वैसा ही महसूस हो रहा है कि ये मैंने कभी सोचा भी नहीं था आज तक कि कभी मैं इनसे मुलाकात हो ये मौका जाऊंगी। आपको फराहम होगा ज़िंदगी में हाँ, आगे ये मैंने बढ़ने का। कभी नहीं सोचा था कि ऐसा मौका मुझे फराहम होगा। और जब वहाँ पे टीचर्स थे, मतलब 82 जो टीचर्स हैं, दे वर सिलेक्टेड फॉर एंड दे वर अवार्डेड, जो बेस्ट टीचर अवार्ड है उनको मिला, तो उनके साथ आपका इंटरेक्शन कैसा हुआ, एक्सपीरियंस? काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन रहा, क्योंकि हम 50 टीचर स्कूल एजुकेशन से थे और जो 16 टीचर हैं ये हायर एजुकेशन से थे और 16 हमारे स्किल से थे, जी मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट। और उन सब से जब इंटरेक्शन हुई तो बहुत ही चीज़ें नई सामने आ गई कि कितना काम हो रहा है और कितना नया नया इनोवेशन हो रहा है, खासकर एजुकेशन सेक्टर में, खासकर जो ख़वातीन आगे चल रही हैं, आगे बढ़ रही हैं, उसे देख के मेरा दिल काफ़ी खुश हुआ और मुझे बहुत सारी चीज़ें ऐसी लगी कि नहीं, ये मुझे हमारी यूटी में ये चीज़ें होनी चाहिए। मैंने एक दो से ये भी इंटरेक्शन की कि हम अगर वहाँ न जा पाए, कम से कम ऑनलाइन हम इंटरेक्शन अपने स्कूल के बच्चों के साथ या फिर बात स्टेप बाय स्टेप हम बाकी बच्चों के साथ भी करवाएंगे, ताकि ये ऑनलाइन ट्रेनिंग छोटे छोटे कैप्सूल कोर्स हो जाएं हमारे साथ। तो जाहिर सी बात है, ये एक रिगरस जो होता है सिलेक्शन प्रोसेस होता है, पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, फिर प्रोविंशियल लेवल पे, देन इट गोज टू यूटी लेवल। तो जब आपको ये खबर मिली कि दैट यू हैव बीन सिलेक्टेड फॉर द प्रेस्टिजियस अवार्ड, तो कैसा रिएक्शन रहा आपका, आपके घर वालों का, जो आपके फैमिली मेंबर्स हैं? जब मुझे ये इत्तला मिली कि मैं इस अवार्ड के लिए सिलेक्ट हो गई हूँ, तो मेरी तो खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। या तो ये कहें कि मैं इतनी खुश हो गई कि मेरे मुंह से अल्फाज ही नहीं निकल पाए। हाँ, इतना मैंने कहा। मेरे हस्बैंड वहाँ पे बैठे थे, मैंने उनको सिर्फ इतना कहा कि मेरा सिलेक्शन हो गया है। और मुझे भी ऐसा महसूस हुआ कि वो कितने खुश हो गए कि हम चाय पी रहे थे, उन्होंने वो कप वहीं पे छोड़ के वो दौड़ के वालिदैन के पास चले गए कि ऐसा हुआ है। बस हमें क्या करना चाहिए ये समझ में ही नहीं आया। तो कुदरती बात है कि सिर्फ आपकी फैमिली के लिए नहीं, पूरे हम कश्मीर की अगर बात करें, पूरी सोसाइटी की बात करें, या ओवरऑल अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, हम सब के लिए एक फ़ख्र का मकाम है कि दैट यू आर द ओनली टीचर फ्रॉम यूटी जिसको ये अवार्ड इस साल मिला है। तो हमें बताइए, बाकी असातिज़ा भी काम करते हैं माशाल्लाह, सभी जो टीचर्स हैं दे आर वर्किंग विद डेडिकेशन एंड ऑनेस्टली,
بچوں کو زیور تعلیم سے وہ آراستہ کر رہے ہیں، لیکن آپ کا کام مختلف کیسے؟ دیکھیے اس میں کیا تھا، اس بار ہر سال جو یہ نیشنل ٹیچر ایوارڈ ہوتا ہے اس میں ایک رول ریگولیٹری میکینزم سٹارٹ کیا گیا 2018 سے. 18 میں زیادہ نہیں معلوم تھا، 19 میں تھوڑا بہت دیکھا تھا. کیا ہے، ایک سیٹ آف کویشچنز ہے وہ آپ کو حل کرنے ہیں، وہ آپ کو پاس کرنے، کہ آپ وہاں پہ پورے سیٹ بیٹھنے چاہیے. تو جو 18 میں تھا، 19 میں تھا، 20 میں تھا، وہ مطلب پہلے ہمارے پاس آبجیکٹو کرائٹیریا تھا، پھر پرفارمنس کرائٹیریا تھا. آبجیکٹو کرائٹیریا میں پہلے 20 مارکس ہوتے تھے اور پرفارمنس میں 80 کے قریب ہوتے تھے. لیکن جب اب کی بار کا دیکھا گیا، اس میں جو آبجیکٹو کرائٹیریا اس میں 10 مارکس تھے، پرفارمنس میں انہوں نے 90 رکھے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ٹیچر جو اس ایوارڈ کے لیے اپلائی کرتا ہے تو اس کو تمام پیرامیٹرز پہ کھرا اترنا ہے، پورا کھرا اترنا، کیونکہ یہ 90 جو تھے اس میں اور بھی 3 یہ تھے، سب ڈویژنز کیے تھے. جیسے FLN کا تھا، فاؤنڈیشن لٹریسی اینڈ نیومریسی ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن میں آپ نے کیا کام کیا، آپ نے کتنی مینٹرنگ کی، آپ نے کتنے ٹیچرز کو ٹرین کیا ہے. اس بار یہ چیز بھی آئی تھی، آپ کی وجہ سے کتنے ٹیچرز ٹرین ہوئے ہیں، آپ کی وجہ سے کتنے بچے ٹرین ہو گئے ہیں. تو ایز اے ٹیچر آپ نے یہ سارا کام کیا ہے؟ یہ میں نے سارا کام کیا ہے. میں نے 2002 میں اپوائنٹ ہو گئی تھی ایز اے ٹیچر. میں نے تب مجھے معلوم ہی نہیں تھا ایوارڈ دیتے ہیں یا کچھ دیتے ہیں، کچھ سال ہی پہلے مجھے پتا چلا. تو اس وقت میں نے تلملا گاندربل میں سوشل سائنس ایگزیبیشن کا انعقاد کیا تھا. اور سوشل سائنس ایک ایسا سبجیکٹ مانا جاتا تھا کہ جس میں ڈرائی سبجیکٹ، ٹیچر بھی پسند نہیں ہوتا تھا. لیکن میں نے اس کو بالکل چینج کیا تھا انٹو اس طریقے کی پیڈاگوجی کے ماڈلز کے ذریعے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ ہے ہماری تاریخ، یہ ہے ہماری وراثت، یہ ہے باقی چیزیں. اور بچوں نے بھی خود بخود ڈرائنگس وغیرہ وہ چیزیں بنائی اور ان کو وہ سمجھ میں آنے لگا تھا. تو آرٹ آف ٹیچنگ آپ کا ڈفرنٹ کیسے ہے؟ یہ کیسے ہم ایکسپلین کریں کہ ڈاکٹر عرفانہ جو ہے شی از دا بیسٹ ٹیچر؟ کیسے ہم آپ کا جو پڑھانے کا ڈنگ کیسا ہے؟ دیکھیے میرا تو 3 فیزز میں تھا. ایک تو ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن، وہاں پہ وداؤٹ ٹیکسٹ بکس اور جوائفل پیڈاگوجی استعمال کر کے ہم کیسے بچے کو پڑھائیں گے وداؤٹ اسٹریس. ایک تو میرا وہ تھا، اور جو میں نے TLM اس وقت ڈیولپ کیا تھا. دوسری بات، جو میں نے کووڈ دوران آن لائن کلاسز دے دی تھی، جو تھرو ریڈیو بھی میں بچوں کے پاس پہنچی تھی. سائنس میں پڑھاتی تھی کلاس 8 کو تھرو ریڈیو. تو اس میں بہت سارے وہاں پہ فیڈ بیکس آئے تھے بچوں کے کہ ہمیں کتنے کانسیپٹس کلیئر ہو گئے وغیرہ. اس کے علاوہ ہم کمیونٹی میں، جو ہمارے سائڈ سے جس علاقے میں رہتی ہوں باغات شور، اس وقت وہاں پہ بہت سارا ایریا کھلا تھا، اور جو رجوری وغیرہ علاقوں سے مطلب لوگ آتے تھے، وہاں پہ ٹینٹس میں بیٹھتے تھے. ان کو اوور آل جو تھا چیلنجنگ ٹائمز میں ایجوکیشن جو پورا فٹ ہو گیا بچوں تھا، تک پہنچائی. بٹ یو ویر ٹرائنگ یور بیسٹ ٹو گیو دی بیسٹ کوالٹی ایجوکیشن. ایون 2016 میں جو ہمارا ٹرموائل یہاں پہ تھا، اس وقت ہم پیدل جاتے تھے. مطلب میں نہیں جاتی تھی، میرے ساتھ ٹیم ممبرس تھے. ایون میرے ساتھ روحی سلطانہ جی تھی، جو گلاب باغ زون کی ٹیچر ہے. وہ ہمیشہ ہم کہیں نہ کہیں موڑ پہ ملتے تھے. فرحانہ ناوچو، ہم کہیں پہ موڑ پہ ملتے تھے. اور دین ہم پھر اسکولز میں جاتے تھے، کمیونٹی میں جاتے تھے، بچوں تک ایجوکیشن پہنچاتے تھے، ایون نوٹس پہنچاتے تھے. اینڈ یو یوزڈ ٹو ڈو اٹ کلیکٹیولی. یس. تو اگر ایوارڈس کی بات کریں تو کن اس سے پہلے کچھ ریسنٹ ایئرس میں کچھ ٹیچرس کو ملا ہے یہ ایوارڈ جموں کشمیر؟ جی ملا ہے، کیوں نہیں. ہمارے یہاں 2020 میں جب یہ پریورتن آ گیا کہ کس کو پیرامیٹرز رکھے گئے، تو 2020 میں روحی سلطانہ جی کو ہمیں سری نگر سے ملا، اور جموں سے سنیل کمار جی تھے. اور روحی سلطانہ جی کو بھی اسی ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن میں ایک بدلاؤ لانے کے لیے لو کاسٹ نو کاسٹ ٹیچنگ مٹیریل کے لیے ملا تھا. اس کے بعد 2021 میں سنجیو کمار شرما جموں سے تھے، ان کو ملا. 2022 میں کسی کو نہیں ملا. 2023 میں ریاض احمد ہمارے اننت ناگ سے تھے، اور ان کا ایک مطلب نا ڈفرینٹ یہ طریقہ تھا. انہوں نے اس علاقے سے لڑکیوں کو پڑھوایا تھا، مطلب پڑھانے کی طرف راغب کیا تھا جس علاقے میں لڑکیاں پڑھتی ہی نہیں تھیں. وہ گھر میں ان کو لڑکیوں کو چھوڑتے نہیں تھے. وہ گھر سے نکالا تھا انہوں نے لڑکیوں کو، ان کو تعلیم کی طرف مطلب نا اپنے پہچان کرائی تھی. اور ساتھ میں آج وہ لڑکیاں اسپورٹس ایونٹس میں اپنا مطلب نام کماتے، لوہا منواتی ہے. تو یہ سب چیزیں ہوں گے. اور میرا جو مطلب رہا لاسٹ، جو میں پچھلے 3-4 سالوں سے پڑھا رہی ہوں،
बॉयज़ हायर सेकेंडरी में इंग्लिश और एंटरप्रेन्योरशिप, जो मैंने पिछले 2 सालों में एंटरप्रेन्योरशिप में उसको आर्ट की तरफ ले लिया था, और साथ में मैंने बच्चों को कम्युनिटी की तरफ ले लिया, प्रोजेक्ट मेथड्स किए इस्तेमाल, केस स्टडीज़ किए इस्तेमाल, उसकी वजह से ये एक इनोवेटिव प्रोजेक्ट लगा, तो अकॉर्डिंगली, और खासकर मेरी लेसन प्लानिंग उनको काफ़ी पसंद आई थी। तो आज के टीचर में एक मोटिवेशन का होना बहुत ज़रूरी है। वो टाइम गया जब ट्रेडिशनल तरीके पे टीचर पढ़ाते थे, तो आपका मोटिवेशन क्या है? किससे आप इंस्पायर हो जाती हैं कि आई वांट टू गिव द बेस्ट, मैं बच्चों को और ज़्यादा तालीम देना चाहती हूँ? आई डोंट नो, आई लव माई जॉब, मुझे अपने मतलब अपने पेशे से काफ़ी मोहब्बत है, तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं अपने बच्चों के लिए वो सब करूँ जो मुझ में सलाहियत है, जो मैं कर सकती हूँ। हाँ, मैं ये भी कहूँगी कि मुझे ज़िंदा रहना है, ज़िंदा इस तरीके से कि आजकल हर किसी बच्चे के पास मोबाइल है, नॉलेज का बहुत खजाना भरा हुआ है, और मेरे बच्चे को मुझसे ज़्यादा मालूम है, तो मुझे क्लासरूम में जाना है कि अगर मेरा बच्चा मुझे कुछ सिखा रहा है, आई मस्ट एडमिट, हाँ ये मुझे नहीं मालूम था, मैंने ये आपसे सीखा। अब जरूरी नहीं कि ये बच्चा इस नॉलेज को पॉजिटिव वे में ले ले, तो अब वो सिचुएशन चेंज हो गई है, वन वे अफेयर नहीं रहा, यू कैन इवन लर्न फ्रॉम योर स्टूडेंट्स एज वेल। यस, वी लर्न। आज की सिचुएशन है कि टीचर अपने बच्चों से सीखता है, मैं अपने बच्चों से बहुत कुछ सीखती हूँ, और फिर उनको डेजिग्नेट करती हूँ या हम इस रास्ते से चले। अब ये है कि मुझे एडोलसेंट बच्चे हैं, थोड़ा बहुत उनको मोटिवेशन देना पड़ता है, तो इसमें मैं उनको एक्टिविटीज के साथ लेती हूँ, और ये लालच मतलब मैं दूंगी, ये मोटिवेशन, ये पॉजिटिव रेनफोर्समेंट होता है कि आपको जी मैं सर्टिफिकेट दूंगी, सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट, तो वो आगे चल के इनको जरूरत पड़ती है, तो ऑब्वियसली मेरे पास अच्छी तरह से बच्चे आते हैं और वो करते हैं। तो लग रहा है कि 22 साल के आपके करियर में आपने बहुत मेहनत की है, तो आपके जो थॉट्स हैं अभी तो अच्छे ओहदों पर होंगे, कुछ इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, उनको देखकर कहाँ पे आपके पहले जानना चाहेंगे, कहाँ पे आपके स्टूडेंट्स हैं? मेरे स्टूडेंट्स कश्मीर में भी अच्छे अच्छे पोस्ट पे हैं, लेकिन थ्रू आउट वर्ल्ड है। मेरे स्टूडेंट्स ऑस्ट्रेलिया में हैं, डॉक्टर मुदस्सिर रशीद, वो गोल्ड मेडलिस्ट वहाँ पे भी रहे हैं, उन्होंने ऑर्थोपैडी और ऑन्कोलॉजी में बहुत काम किया है। डॉक्टर आरिफ हुसैन सरमस्त पीजीआई चंडीगढ़ में हैं। डॉक्टर ह्यूमन काबूसा, शी इज़ द फर्स्ट फीमेल साइकेट्रिस्ट ऑफ JNK, उन्होंने काम किया है। और इसी तरीके से इंजीनियर अफरोज, डॉक्टर इरशाद है जामिया हमदर्द में, तो उनके देखकर कैसा आप महसूस करते हैं? बहुत फख्र महसूस, ये उस अवार्ड से ये अप्रिसिएशन ज़्यादा हो जाती है जब वो आपको अप्रिशिएट करते हैं, आप उनकी तरफ देखते हैं। सुहेल साहब, मैं आपको एक बात कहूँ कि 2013 में ऐसा हुआ कि मेरे फादर का डिक्लेयर हो गया, मतलब स्टोमक कैंसर, मैलिग्नेंसी थी। मैं हॉस्पिटल के अंदर जा रही थी, वो व्हील चेयर पे थे, एक स्टूडेंट मेरी सबीहा गुल करके, डॉक्टर सबीहा गुल, वो इंस्टीट्यूट से निकल रही थी रात की ड्यूटी देने के बाद, उनने मुझे देखा, मैम आप कैसे? मैंने कहा मेरे फादर बीमार हैं। बस एक फोन उठाना, उसने सबको फोन किया, मैम के फादर बीमार है। अच्छा। जो टेस्ट मुझे 2-3 महीने बाद करवाने थे, वो मुझे विदिन 1 वीक हो गए, और मतलब ये था सितंबर का महीना, अक्टूबर 11 को मेरे फादर की सर्जरी हो गई विदाउट एनीथिंग, और मेरे स्टूडेंट्स ने खुद की। उसमें डॉक्टर आरिफ उस वक्त यहीं पे थे, उन्होंने वो खुद आ गए डॉक्टर हाजी के साथ, और उन्होंने वहाँ पे इंस्टीट्यूट में उनकी सर्जरी कराई है। वहाँ पे मुझे लगा कि मैंने क्या किया, वो मेरा सबसे पहला अवार्ड था। मैम, आपकी एक और अचीवमेंट है, आपने एजुकेशन पॉलिसी पे एक किताब लिखी है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, दैट्स जॉयफुल लर्निंग नाम है उस किताब जी, का। सही बात। तो उस हवाले से बताइए, और ये बताइए कि NEP जो है इसका क्या इम्पैक्ट रहा है अभी तक 3-4 वर्षों के दौरान जब से इम्प्लीमेंट हुई ये पॉलिसी? अगर देखा जाए NEP पॉलिसी जो है हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये टीचर को भी मतलब ज़्यादा बंद नहीं रखती है, टीचर को भी बहुत कैपेसिटी बिल्डिंग का ये दे रही है, मौका फराहम करती है, और जहाँ तक बच्चों का है उनको भी जॉयफुल पेडागोजी की तरफ ले रही है। बच्चा खेल खेल में बहुत कुछ सीख सकता है, इनफैक्ट ये ज़्यादा असरदार तरीका बन सकता है, ज़्यादा असरदार, और वो जो रिडंडेंट लर्न करो, बाकी चीज़ गोटाफिकेशन खत्म, जो बच्चे के अपने आइडियाज़ है वो सामने आते हैं। और आज बच्चे हैकाथन्स में जाते हैं, इनोवेशंस
پیٹنٹس لے کے آتے ہیں اور ان کو پیٹنٹ بھی ملتا ہے. جی یہ سب چیزیں آج ہی سے پہلے سے ہی کرنا یہ بہت بڑی بات ہے. مجھے یاد آ رہا ہے 2 سال پہلے ہمارا کلا اتسو میں ایک بچہ آیا تھا کپوارہ سے. اس کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی تھی. وہ اس کی ماں تلا ورک کر کے بچوں کو پڑھاتی تھی. اس نے ماں کے لیے ایک آلہ بنایا تھا جس میں کہ وہ جو دو دھاگے تھے الگ الگ نہیں اکٹھے وہ آنے چاہیے اس میں. تو اس کا مطلب یہ کہ سائملٹینیسلی اس میں اسکل ڈیولپمنٹ بھی پیدا ہو جاتا ہے, جوائے فل لرننگ اینڈ سائملٹینیسلی وہ کچھ ہنر سے بھی آراستہ ہو جاتے ہیں. وہ ہنر ضروری آتا ہے اور اسی ہنر کی وجہ سے بچے آگے بڑھ جاتے ہیں. اور اس بچے کو پیٹنٹ مل گیا, وہ اس کو اڈاپٹ کیا ہے نیشنل مطلب ہمارے NIT سری نگر نے. تو مدر ٹنگ کا کتنا اس میں انفلوئنس رہتا ہے؟ جیسے کہ ہم نے خبروں میں سنا کہ کل جب آپ کی ملاقات ہوئی آنریبل پرائم منسٹر سے تو انہوں نے بھی اس بات پہ اسٹریس دی ہے کہ ایجوکیشن زیادہ جو اثردار رہ سکتی ہے وہ مدر ٹنگ میں رہ سکتی ہے. صحیح بات ہے, انہوں نے کہا کہ مدر ٹنگ میں رہتی ہے اور یہ صحیح بات ہے. یہ 5ویں تک ہی نہیں, یہ 8ویں تک بھی لیا جائے گا. میں آپ کے ساتھ یہ بات بھی شیئر کروں. جب NCERT میں پڑھ رہی تھی, میں ارلی چائلڈہڈ کا کورس کر رہی تھی میں, اس کے بعد میں نے CCRT کا بھی کورس کیا. تو وہاں پہ جب ساؤتھ سے بچے مطلب ٹیچرس آتے تھے, وہ اپنا انٹرو دیتے تھے, وہ کہتے تھے آئی ایم MSc تیلگو, آئی ایم MSc ہندی, آئی ایم MSc انگلش. میں نے کہا اگر تینوں نے MSc کیا, یہ تیلگو ہندی انگلش کیا ہے؟ میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جی تیلگو میڈیم میں MSc کیا ہے, انہوں نے تیلگو میڈیم میں مطلب ہندی میڈیم میں MSc کیا ہے. سائنس وہ اپنی مدر ٹنگ میں پڑھتے ہیں, اپنی مدر ٹنگ میں, سوشل سائنس ایوری تھنگ. صرف لینگویجز کا صرف فرق رہتا ہے اور کچھ بھی نہیں. اور وہ اپنی باتوں کو اچھی طرح سے ایکسپلین کر پاتے تھے. تو مجھے لگتا ہے یہاں پہ بھی ہم اچھی طرح سے کر سکتے ہیں. اور اس ضمن میں بھی ہم نے شروعات کی ہے تھوڑا بہت NCERT سے. روہی جی اور میرا یہ ایک تال میل ہے. ہم نے ریسنٹلی برکھا سیریز کے جو 40 کتابیں ہیں وہ ہم نے ٹرانسلیٹ کی کشمیری میں. ابھی ہمارا CIET سے آئے تھا جیوگرافی کے کچھ لیسنز آئے تھے, وہ ہم نے ٹرانسلیٹ کیے انٹو کشمیری. اور یہ دور آگے چلتا جائے گا. اس پہ اب یہاں پہ بھی کام ہو رہا ہے کہ مدر ٹنگ کو زیادہ سے زیادہ اس کے بارے میں اویئرنیس دی جائے اور تعلیم کو اسی ڈھانچے میں ڈال دیا جائے. صحیح بات ہے, مطلب ہر کسی سبجیکٹ کو, یہاں پہ سائنس ہے یا سوشل سائنسز ہے, سائنس تو وہی پڑھنا ہے وہاں بھی یہاں بھی, اس میں تو کوئی بدلاؤ نہیں آئے گا. ہاں لینگویج چینج کریں گے, کشمیری میں پڑھائیں گے, اردو میں پڑھائیں گے, پہاڑی شینا جتنی لینگویجز ہے اتنے میں پڑھائیں گے. اور جو میتھمیٹکس ہے اس میں بھی کوئی چینج نہیں. سوشل سائنس میں تھوڑا بہت چینج ہو جائے گا کہ ہمیں اپنی وادی کا, اپنے جموں کشمیر کے بارے میں تھوڑا بہت اس میں 20% کا اضافہ کرنا ہے. میم آپ خود پوسٹڈ ہیں ایک گورنمنٹ اسکول میں, ہائر سیکنڈری میں, گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول سوورا میں. تو اگر ہم گورنمنٹ اسکولس کی بات کریں, جب گورنمنٹ اسکول کی بات آتی ہے تو ہمارے سماج میں اس کو اتنی اچھے وقار سے نہیں دیکھا جا سکتا ہے. پیپل پریفر ٹو ایڈمٹ دیئر کڈس ان پرائیویٹ اسکولس. تو کیسے ہم گورنمنٹ اسکولس کو ہم کیسے اپ گریڈ کر سکتے ہیں؟ کہاں پہ کمی ہے کہ ہم کیسے اس کو اپ گریڈ کر کے تاکہ پورا جو سماج ہے اس گورنمنٹ اسکول پہ اعتبار کرے, اس کو یہ لگے کہ نہیں گورنمنٹ اسکول از دا بیسٹ اسکول. میں یہاں پہ سہیل صاحب 2 باتیں کہوں گی. پہلی بات کہ ہمارے سماج کو ایک ریسرچرز کو ایک چیز کی ضرورت ہے, وہ ہے لانگیٹیوڈنل اسٹڈی. جو بچہ گورنمنٹ پرائیویٹ اسکول میں پڑھا ہے اس نے اول سے 10ویں تک مطلب ٹوٹل 100% مارکس حاصل کیے ہیں, تو اس کے بعد وہ لائف میں کہاں چلا گیا, کیا وہ سکسیزفل ہے لائف میں, ہمیں یہ دیکھنا ہے. اگر وہ ہے تو ٹھیک, لیکن جہاں تک گورنمنٹ اسکول کا بچہ ہے اس کو 100% مارکس نہیں ہے, لیکن وہ لائف کی ہر کوئی بات جانتا ہے. اگر ایک چیز میں فٹ نہیں ہوا تو دوسرے میں جائے گا, تیسرے میں جائے گا, لیکن وہ سکسیزفل لائف بناتا ہے. آئی ایم ناٹ ٹیلنگ کہ پرائیویٹ اسکول کے بچے سکسیزفل لائف نہیں بناتے ہیں, لیکن اس اسٹڈی کی ضرورت ہے کہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے, یہاں پہ کیا ہوتا ہے. اب گورنمنٹ اسکولس کی بات چلی, اب پیرنٹس تھوڑا بہت ہو گئے ہیں انلائٹن. 8ویں کے بعد آپ دیکھیں گے ہمارے اسکول میں بہت سارے پرائیویٹ اسکول کے بچے آ رہے ہیں جو ہمارے اسکول میں ایڈمٹ ہو رہے ہیں. اس میں بھی تبدیلی آ رہی ہے, اب سوچ بدل رہی ہے, تبدیلی آ رہی ہے, سوچ بدل رہی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کریکولم تو سارا سیم ہے, پرائیویٹ میں بھی اور گورنمنٹ میں بھی, فرق کیا ہے, وہاں بھی پڑھاتے ہیں یہاں بھی پڑھاتے ہیں. وہ بچے زیادہ تر ٹیوشن جاتے ہیں, ہمارے تو جاتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ ہمارے زیادہ تر مگر اس کے باوجود بھی کچھ ہیرے نکلتے ہیں گورنمنٹ اسکول سے. فیل پراؤڈ آف دیٹ کہ اس میں سے بھی ڈاکٹرز, انجینئرس, IAS آفیسرس, ایڈمنسٹریٹو آفیسرس نکلتے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک فخر کی بات ہے.
काफ़ी फ़ख्र की बात है. अभी हमारे पास वहाँ पे डॉक्टर शौकत कदला सर रहते हैं हमारे स्कूल की विसिनिटी में. वो अक्सर हमारे स्कूल आते हैं ये कह के कि मैंने इसी स्कूल से तालीम हासिल की है और जो कुछ हासिल किया है यहीं से हासिल किया है. मैम, अब जब कि आपको नेशनल लेवल की एक रिकग्निशन मिली है, बेस्ट टीचर अवार्ड, ये हासिल करना कोई आम बात नहीं होती है. अब आपका मोटिवेशन कितना बढ़ेगा, और मतलब आप अब क्या करना चाहती हैं इस अवार्ड के बाद ताकि आप ज़्यादा आपकी पजीराई आपको मिले? ये मेरा पेशा है. मैं इससे मेरे क्योंकि अब आप बच्चे पे ज़्यादा नजरें और ज़्यादा जिम्मेदारी आप पे आयद होती है. सही बात है. मैं पहले भी ट्रेनिंग्स देती थी, आज भी देती हूँ. जब भी बुलाया जाता है मैं ट्रेनिंग्स पे जाती हूँ और मैं कैसे मैनेज करती हूँ वो सारा चीज़ वो मैं ही जानती हूँ. मतलब व्हेन यू हैव टू डू इट यू हैव टू मैनेज इट, यू हैव टू मैनेज इट. तो उस तरीके से मैं करती आ रही हूँ. इंशाल्लाह आगे भी करती जाऊंगी. बस सेहत इजाज़त दे दे, क्योंकि मुझे लग रहा है दिन ब दिन मेरी सेहत बिगड़ रही है. बट स्टिल मैं आपसे ये बात शेयर करूं कि लास्ट ईयर मैं काफ़ी बीमार हो गई. मतलब डॉक्टर की तरफ से मुझे ये लगा कि शायद मुश्किल है जीना, लेकिन मैंने सोचा कि अगर मरना है क्यों ना काम करते करते ही मरे इंसान. तो यही मेरी सोच है. इंशाल्लाह आगे भी ऐसे ही काम करते. तो बाकी टीचर्स के लिए क्या मैसेज रहेगी? आपके जो आपके कलीग्स हैं या पूरी जम्मू कश्मीर के जो टीचर्स हैं वो भी माशाल्लाह अच्छा काम करते हैं, उनके लिए क्या मैसेज रहेगी ताकि काफ़ी अरसे तक आपकी मैसेज और फना मैम की मैसेज याद रहे? वो मैसेज तो मेरी यही है कि जैसे टीचर्स पढ़ाते हैं वो पढ़ाते जाएं, आगे बढ़ते जाएं और बच्चों को एक्सेप्ट करें. कोई भी बच्चा डाल नहीं होता है. बच्चे में अलग अलग क्षमताएं, अलग अलग कैपेसिटीज और कैपेबिलिटीज होती है. हमें उन्हीं कैपेबिलिटीज को देख के आगे बढ़ना है. और ये अवार्ड जो है ये खाली गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स के लिए नहीं है, ये प्राइवेट स्कूल के टीचर्स के लिए भी है, क्योंकि मैं उनसे भी मिल के आ गई हूँ मुख्तलिफ स्टेट्स या और यूटीज से. ये इसमें कोई भी मतलब अप्लाई कर सकता है. अब ये डिपेंड करता है कि उस साल वहां से क्या आया होगा, पोर्टल क्या मांग रहा होगा. हर कोई इसमें अप्लाई कर सकता है. एंड कुछ कीजिए हट के जो बच्चों की मफाद के लिए ज़रूरी होगा. मतलब अगर अब किसी को अप्लाई करना होगा तो क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए उसके लिए? देखिए सर, मैंने आज अब की बार जो रिक्वायरमेंट थी वो मैंने आपको बताई. FLN देखा, CWSN मेंटरिंग देखा, ट्रेनिंग्स देखा उन्होंने, और देखा कम्युनिटी का कितना प्रभाव है, कम्युनिटी पे मोबिलाइजेशन कितनी हुई है. लेकिन फिर जो नेशनल जूरी बैठी हुई थी जिनके साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ, वहाँ पे मुझे आज वहाँ जाके पता चलता है कि नेशनल जूरी में NCERT के भी लोग थे, नेशनल जूरी में हमारे स्किल के भी लोग थे और हायर एजुकेशन के भी लोग थे. इन सब का मिश्रण जिसके पास था, यानी कि जिसने उस ऐसा काम किया हो कि तीनों सेटिंग्स में ये मतलब होलिस्टिक एक असेसमेंट होती है एक टीचर की कि मतलब पढ़ाई कैसी कराता है ये. और उन्होंने मुझे वहीं से पहचाना. मैं हैरान हो गई, उन्होंने मुझे वहीं से पहचाना. यू आर फ्रॉम जम्मू कश्मीर, उरफाना, यू डिड वेल. तो वो सबसे बड़ी बात कि उन्होंने मेरे साथ फोटोग्राफ्स लेने की कोशिश की. दैट वी विल रिमेंबर यू, योर बॉडी लैंग्वेज वाज वेरी गुड और योर वे ऑफ टॉकिंग वाज वेरी गुड, योर आंसर was very good. वो चीज़ें मुझे और भी ज़्यादा हौसला बढ़ा कि इनको मेरी इंटरेक्शन काफ़ी पसंद आई है. और फना मैम, आपको एक मर्तबा फिर हमारी पूरी टीम की तरफ से, न्यूज़ रूम की तरफ से एक बार फिर मुबारकबाद. आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवर होने के लिए. आपका बड़ा बिजी शेड्यूल था मगर उसके बावजूद भी आप तशरीफ़ लाई. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम.